अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हीरोज़ ऑफ केपी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अनमोल शिराज। नाज़रीन, आज मेरे साथ हमारे कौमी खेल का, जो कि आप सब जानते हैं हॉकी है, इसकी एक मारूफ और मायानाज़ प्लेयर मौजूद है जिन्होंने बहुत ही यंग उम्र में अपने आप को मनवाया है, इस खेल को आगे फ़रोग दिया है नेशनली भी और इंटरनेशनली भी, और ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा में कोचेस के ना होते हुए। तो आज हमारी जो मेज़बान है उनका नाम है मोमिना। सुनने में और देखने में वो बहुत एक छोटी सी बच्ची हैं, लेकिन उन्होंने किस तरह इस खेल में ख़ुद को आगे बढ़ाया, किस तरह इस सोसाइटी के साथ वो लड़ी हैं, आज हम उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोमिना। वालेकुम अस्सलाम। मोमिना, नाजरीन को पहले ये बताएं कि आपका फुल इंट्रोडक्शन, आप क्या हैं, कहाँ से आप बिलोंग करते हैं, आपकी फैमिली का क्या बैकग्राउंड है? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना है और मैं पेशावर से हूँ। हम 3 बहनें और एक ही भाई है। और अल्हम्दुलिल्लाह फादर का बड़ा सपोर्ट है मेरे साथ। मैं हॉकी प्लेयर हूँ पाकिस्तान इंटरनेशनल, और तकरीबन खेले हुए मुझे 5 साल हो गए हैं, और नेशनल में अभी भी खेल रही हूँ, कंटिन्यू है। तो आपकी उम्र क्या है, आप कब से खेल रही हैं ये? मैं तकरीबन 12 साल हो गए खेल रही हूँ, और मेरी एज 22 है। मतलब आपने बड़े बचपन से इस चीज़ को फ़रोग दिया, ऐसी क्या चीज़ थी जिसने आपको हॉकी की तरफ अट्रैक्ट किया है? बस मेरे फादर ख़ुद भी प्लेयर थे, लेकिन वो आगे जा नहीं सके क्योंकि उनको सपोर्ट नहीं था। और इंशाल्लाह मेरे फादर ने मेरे साथ सपोर्ट किया कि मेरी बेटी मेरी जगह लेगी, और मैंने अब्बू का ख्वाब पूरा किया है। जब आपने बात की कि आपके फादर ने आपको इतना सपोर्ट किया, उनका ये ख्वाब था, तो उनका कोई और ख्वाब भी हो सकता है आपको मुतल्लिक कि आप या आपकी बहनें जो हैं वगैरह ये पढ़ाई में कहीं और आगे बढ़ जाएं, कुछ और बन जाएं? जी, मेरी सिस्टर एजुकेशन कर रही है, लेकिन फादर का एक सपोर्ट था। मेरा ख़ुद भी शौक़ था कि मैं आगे जाऊँ, पाकिस्तान का नाम रोशन करूँ। बस अब्बू का भी सपोर्ट था और अम्मी का सपोर्ट था कि आप पढ़ाई में आगे जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी को भी सपोर्ट कर रही हूँ, अम्मी को भी और अब्बू को भी सपोर्ट कर रही हूँ। अम्मी की तरफ से पढ़ाई कर रही हूँ और अब्बू की तरफ से खेल रही तो हूँ। किस चीज़ में आप पढ़ाई कर रही हैं, कैसी स्टूडेंट हैं आप? मैं बीएस की स्टूडेंट हूँ, 6 सेमेस्टर है मेरा। बेनज़ीर यूनिवर्सिटी से मैं एजुकेशन हासिल कर रही हूँ। तो क्या आपके लिए ये टफ़ नहीं हो जाता होगा अपनी खेल को भी करना, पढ़ाई भी करना, और एक अपने आप को आगे ही बढ़ाना, सेमेस्टर भी पास करना, फिर सेमेस्टर के साथ उसकी असाइनमेंट्स भी होती हैं और काम भी होता है? जी, ये तो बहुत मुश्किल है, लेकिन बस करना पड़ता है। अभी यूनिवर्सिटी से आके ना तकरीबन 3 बजे तक यूनिवर्सिटी ऑफ हो जाती है। 3 से लेकर 6 तक मैं अपनी ट्रेनिंग करती हूँ, और 6 के बाद मैं घर आती हूँ। और उसके बाद तो फिर आपकी अपनी टफ रूटीन होती है, फिर आप सो जाती हैं? जी, बस आके खाना खा लेती हूँ, चाय वगैरह पी लेती हूँ, फिर उसके बाद स्टडी कर लेती हूँ, थोड़ी सी घर के काम काज होते हैं। तो आप मतलब हमारे यहाँ की ख़वातीन को ये बताना चाहती हैं कि इतनी टफ रूटीन के बावजूद भी आप घर को भी टाइम देती हैं? बिल्कुल बिल्कुल, देना पड़ता है, घर वालों को भी टाइम देना पड़ता है। आपने पाकिस्तान के लिए कहाँ कहाँ खेला है? मैंने पाकिस्तान के लिए थाईलैंड में खेला है, बैंकॉक में खेला है, और हॉकी खेली है मैंने। आपने थ्रू आउट अपने आप को नेशनली आपने किधर आपने अपने आप को मनवाया है, खैबर पख्तूनख्वा को कहाँ कहाँ रिप्रेजेंट किया है? मैंने नेशनल बोर्ड टूर खेले हैं, तकरीबन 10-12 टूर खेले हैं नेशनल के, और इंटरनेशनल मैंने एक ही टूर खेला है, क्योंकि आगे सपोर्ट नहीं हो रहा गवर्नमेंट का बिल्कुल भी। ना पेशावर में जो है ग्राउंड है, ना कोचिस हैं, कुछ भी फैसिलिटीज़ नहीं है हॉकी की। तो आपने किस तरह फिर हॉकी सीखी है जब आपके कहने पेशावर में फैसिलिटी नहीं है, ना कोचेज़ हैं, ना ग्राउंड है, तो किस तरह आप आगे गई हैं, सीखा कैसे है आपने? मैंने तो कॉलेज लेवल पे खेली थी हॉकी, फिर कॉलेज के बाद कॉलेज ऑफ हो गई, फिर उसके बाद कोई इवेंट नहीं आया। बस इतने में जो है एक नोटिफिकेशन आई थी फेसबुक पे, मैंने वो ज्वाइन किया। फिर ट्रायल्स के लिए बुलाया गया था लाहौर नेशनल स्टेडियम में, मैं वहाँ चली गई। फिर उसके बाद जो है ट्रायल्स हुए दोपहर में 2 बजे से लेके 6 बजे तक ट्रायल्स, तकरीबन मैं 4 बजे तक पहुँचूँ। उसके बाद मैंने ट्रायल्स दिए, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पेशावर में पाकिस्तान में वाहिद मेरी सिलेक्शन हुई थी, और मेरे साथ तकरीबन 12 लड़कियां गई थी, और वाहिद मेरी सिलेक्शन ही हुई थी, और ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात थी। जी बिल्कुल। तो इतनी जर्नी जो आपने कवर की है इतनी यंग एज में, इसमें आपने स्ट्रगल लाजमी की होगी, स्ट्रगल हर इंसान की होती है, और रुकावटें भी आती होंगी। मैं यहाँ से अकेले गई थी, और ये बहुत मुश्किल था मेरे लिए निकलना, और लाहौर काफ़ी दूर भी है, और घर वालों का भी मानना था कि ये नहीं जाएगी, लेकिन बस अब्बू ने कहा कि अभी इसने इतना स्ट्रगल किया तो अभी आगे भी जाएगी इंशाल्लाह। तो आपकी रुकावटें कौन सी आई आपकी इस जर्नी में? यही थी, चाचू कहते थे कि लड़की है घर बैठे, अब्बू कहते थे कि कोई बात नहीं, इंशाल्लाह अच्छा ही करके आएगी, जीत के आएगी। तो बस चाचू लोग मना करते थे, और दादो भी मना करती थी कि नहीं इसको घर बिठाओ। बस अब्बू ने सपोर्ट किया, बुरके में जाना, फिर आना और खेलना इतनी गर्मी में, बस फादर का सपोर्ट है।
تو آپ کا یہ کہنے کا مطلب ہے کہ جتنا تھرو آؤٹ آپ نے کیا اس میں آپ کے پیرنٹس کا سب سے مین کردار ہے آپ کی اسٹرگل میں؟ بالکل فرسٹ آف آل میرے پاپا اینڈ ماما دونوں کا. آپ یہ بتائیں کہ جب آپ آؤٹ آف سٹی ٹریولنگ کرتی ہیں تو آپ کو کس قسم کی سپورٹ آپ کے اپنے اکیڈمی سے حاصل ہوتی ہیں، جس بھی ادارے کو آپ ریپرزینٹ کر رہی ہیں وہ وہاں سے حاصل ہوتی ہیں، یا اپنی مدد آپ کے تھرو آپ یہ کر رہی ہیں؟ میں اپنی مدد آپ تھرو کر رہی ہوں، تو آپ کیونکہ سپورٹ نہیں ہوتا. ابھی یونیورسٹی کی طرف سے کھیل نہیں تو یونیورسٹی سپورٹ کر رہی ہے جی. اور اسپیشل میری میم ماریا یونیورسٹی کی جو ہے اسپورٹس مینیجر ہے، وہ ڈائریکٹر آف اسپورٹس ہے، تو وہ سپورٹ کر رہی ہے مجھے اور اس کے تھرو میں آگے جا رہی ہوں. ابھی HEC میں نے کھیلا ہے نیشنل میں اور 3rd پوزیشن لی ہے، اور ابھی انشاءاللہ ہاکی بھی کھیلوں گی. زبردست. آپ ہاکی کے بارے میں تھوڑا سا آڈینس کو بتائیں کہ آپ صرف اس کو کھیل رہی ہیں یا آپ مزید ٹریننگ بھی دیتی ہیں اپنے سے جونیئرس کو ایز اے میں کوچ؟ ٹریننگ بھی دیتی ہوں اور میں فٹنس ٹرینر بھی ہوں، اور سکندر ٹاؤن میں میرا جم بھی ہے اور وہاں پہ میں فیمیل کو فٹنس بھی دیتی ہوں. اور ہاکی کے بارے میں یہ کہوں گی کہ وہ آ جائیں، جوائن کرے. ہاکی اچھی گیم ہے. پشاور کی تو اپنی نیشنل گیم ہی ہاکی ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ فیمیلز نہیں آ رہی، وہ اسی وجہ سے نہیں آ رہی کہ کوچز نہیں ہیں، اور کوچز اسی وجہ سے نہیں آ رہے کہ گراؤنڈ نہیں ہے. تو میں کہتی ہوں ان کے لیے ایک ٹریک بنایا جائے، کوچز اویلیبل ہو، پشاور سے ٹیم بنے، گیمز ہو، نیشنل گیمز ہو، انٹرنیشنل لیول پہ جائیں، تو اسی طرح فیمیلز آگے جائیں گی. آپ انڈیویجولی ہاکی کی پلیئر ہیں یا آپ کسی ٹیم کے، آپ کی اپنی پوری ویمن ٹیم ہے یہاں KP میں، پشاور میں؟ نہیں، KPK میں تو ٹیم نہیں ہے. میں گئی تھی لاہور ہاکی کے لیے، تو وہاں پہ جو ہے فیصل آباد سے آئی تھی، بھاولپور سے آئی تھی، اسلام آباد سے آئی تھی، کراچی سے لڑکیاں آئی تھی. اچھا. تو یہ مکس اپ ٹرائلز ہوئے تھے، اس میں سے سلیکشن ہوئی تھی، تو ہاکی کی ایک ٹف ٹیم بنی تھی. تھرو آؤٹ پھر پاکستان سے آپ لوگوں کو سلیکٹ کیا جاتا ہے اور ایک ٹیم بنائی جاتی ہے؟ جی بالکل. خیبر پختونخوا میں ایسی نہیں ہے جیسے ہمارے پاس کرکٹ کی ٹیمز ہوتی ہیں؟ ایسی کوئی ٹیم نہیں ہے. وہ یہی وجہ نا کہ کوچز نہیں ہے، کوچز کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹریک نہیں ہے، گراؤنڈ نہیں ہے، ہم کہاں سے ٹریننگ دیں. تو آپ کہاں اپنی پھر پریکٹس کرتی ہیں جب آپ کے پاس گراؤنڈز بھی نہیں ہیں، کوچز بھی نہیں ہیں، تو کدھر آپ کی پریکٹس ہوتی ہے؟ دیکھیے ایک پلیئر کے لیے نا یہ مشکل نہیں ہوتا کہ گراؤنڈ نہیں ہے اور کوچز نہیں ہے. جب ایک پلیئر کے پاس اپنا خود وہ ہو نا تو وہ اپنی ٹریننگ خود ہی کرتا ہے. میرے پاس اب یونیورسٹی ہے، ماشاءاللہ یونیورسٹی بڑی ہے، اس میں گراؤنڈ ہے، اچھا گراؤنڈ ہے ماشاءاللہ کافی، بس اس میں اپنی ٹریننگ کر لیتی ہوں. فٹنس بھی ہوتی ہے اور فزیکل بھی ہوتی ہے. دیکھنے والوں کے لیے ایسی خواتین بھی ہیں جو آپ کو دیکھ رہی ہیں، ایسی لڑکیاں، ایسی بچیاں جو آپ سے بھی جونیئر ہیں، وہ آنا چاہتی ہیں اس میں، ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ کے لیے؟ میں چاہتی ہوں کہ جس طرح میں آگے گئی ہوں اسی طرح اور پشاور سے بھی لڑکیاں جائیں کھیلنے اور انٹرنیشنل میں پاکستان کا نام روشن کریں. اس کے علاوہ آپ ان کو کوئی رکاوٹیں اگر آئی تو کیا آپ اویلیبل ہوں گی ان کے لیے؟ جی بالکل، میں اسٹینڈ لوں گی، کیونکہ میں ان سب چیزوں سے گزری ہوئی ہوں. مجھے پتہ ہے اتنا مشکل بھی نہیں ہوتا، لیکن انسان کو جو ہے اب خود اسٹینڈ لینا پڑتا ہے. بہت بہت شکریہ مومنہ. ویلکم. ناظرین، جیسے کہ آپ نے مومنہ سے سنا کہ آپ کو بہت اسٹرگل کرنی پڑتی ہے ادھر آنے کے لیے، آج وہ جس مقام پر بیٹھی ہیں اپنی مدد آپ کے تھرو ہی بیٹھی ہیں. انہوں نے KP کو نیشنل اور انٹرنیشنل ریپرزینٹ کیا ہے ہماری قومی کھیل میں، ہاکی میں، جس کو اب اتنی توجہ نہیں دی جا رہی ہے. خیبر پختونخوا میں ہمارے پاس نہ کوچز ہیں، نہ ایسے کوئی گراؤنڈز ہیں جہاں یہ اپنے آپ کو پریکٹس کر سکیں. یہ لوگ انہی گراؤنڈز میں جو کہ لمبے ہیں، بڑے ہیں، اپنی مدد آپ کے تھرو ان میں جس طرح بھی ہو سکے اپنی ٹریننگ کو یہ جاری رکھتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ خیبر پختونخوا سے یہ وہ واحد خاتون تھی جو کہ سلیکٹ ہوئی نیشنل ہاکی ٹیم کے لیے، خواتین کی نیشنل ہاکی ٹیم کے لیے. خیبر پختونخوا کا عام تاثر لوگوں میں یہی جاتا ہے عموماً کہ یہاں خواتین کو اتنا آگے نہیں بڑھنے دیا جاتا، یا ان کو سپورٹ حاصل نہیں ہوتی ہے، لوگ ان کو آگے نہیں جانے دیتے. لیکن ہمارے پاس ایسی خواتین بھی موجود ہیں، ایسی بچیاں موجود ہیں جنہوں نے اپنی فیملی کی سپورٹ سے خیبر پختونخوا کا امیج اتنا پازیٹیو بنا دیا ہے کہ یہاں نہ دہشت گردی ہے آنیسٹلی، اور نہ خواتین کے لیے ایسے کوئی اپرچونٹیز ہے کہ ان کو روکا جائے. ہمیشہ خواتین کو یہاں آگے بڑھنے دیا جاتا ہے عزت کے ساتھ، اور یہاں ہمارے جتنے آس پاس لوگ ہیں انہوں نے ہمیشہ خواتین کو آگے سپورٹ کیا ہے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان انمول شراز کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.